पोशी करें मोहम्मद नौशाद साहब, यहाँ कहीं जो आ जाए हजरत की भी पोशी करें। मैं 4 किस्से सरकार सुल्तानी की बारगाह में पढ़ रहा हूँ। देखेंगे ना आपको मंजर भाई कि इश्क़े नबी का कीमती पैकर सुल्तानी में रहता है। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मस्के आला हज़रत, जश्न गौसे आज़म कॉन्फ्रेंस, हज़रत अल्लामा मौलाना इजहार अशरफ साहब किबला, नारे तकबीर, फैज़ाने सरकार सुल्तानी, इश्क़े नबी का कीमती पैकर सुल्तानी में रहता है। इश्क़े नबी का कीमती पैकर सुल्तानी में रहता है। ओढ़े दूल्हे की चादर सुल्तानी में रहता है। दाता कंबल शाह ने जिनको देख के कंबल ओढ़ लिया, हम ऐसा गुलाम साकिए कौसर सुल्तानी में रहता है। ऐसा गुलाम साकिए कौसर सुल्तानी में रहता है। जब ये मेरे हाथ में आता है, एक शेर जमा पे आता है कि वफा की पुख्ता इमारत को ढा नहीं देते, वफा की पुख्ता इमारत को ढा नहीं देते, हर एक जग पे दीवाने सदा नहीं देते। जमाना पलता है मौला अली के टुकड़ों पर, जमाना पलता है, जमाना पलता है, जमाना पलता है मौला अली के टुकड़ों पर। मैं कैसे कह देते मुश्किल कुशा नहीं देते, मैं कैसे कह देते मुश्किल कुशा नहीं देते। और यजीदियों की भी फितरत में है दगाबाजी, हुसैन वाले किसी को दगा नहीं देते, हुसैन वाले किसी को दगा नहीं देते। आप तमामी हज़रात घबराइएगा नहीं, फिर आएंगे हमारे नायब मंजर साहिब वाले पर कर दीजिए। सुभान अल्लाह। हजरत से पहले मैं हजरत के बेटे को आपके हवाले कर रहा हूँ, कर दीजिए। सुभान अल्लाह। मुकर्रब बावकार खतीब अहले सुन्नत हजरत ज़ैद अशरफ साहब को मैं आपकी समातों के हवाले कर रहा हूँ। आइए इनके हौसला अफजाई कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत, जश्न गौसे आज़म कॉन्फ्रेंस, करेंगे मशअला आसान बहुत हम सबके, करेंगे मसला आसान बहुत हम सबके, है सारे वलियों के सुल्तान बहुत हम सबके। 18 पारा किया याद पेट में माँ के, है कैसे हाफिज कुरान बहुत हम सबके। बावकार उलमाए किराम व शुअराए इस्लाम, मुअज़्ज़ज़ सामीईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल हन्नानिल मन्नान, अल्लज़ी खलक़ल इंसान वअल्लमहुल बयान, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल इंसी वल जान व अला आलिहि व अस्हाबिहि बिल खैरि वल इहसान। अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबुल ला रैब फ़ीह, सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज़रात, आइए हम और आप अक़ीदत व मोहब्बत के साथ नबी और आले नबी की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराने मोहब्बत पेश करें और बावाज़े बुलंद पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम, सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, किसी शायर ने क्या ही खूब अंदाज में कहा है,
آقا آقا قرآن تیری نعت کا دیوان نظر آیا، آقا قرآن تیری نعت کا دیوان نظر آیا، تیری صورت تیری سیرت کا عنوان نظر آیا، نازاغ ہے آنکھیں وہ شمس ہے چہرہ، قرآن کے چہرے پر قرآن نظر آیا، قرآن کے چہرے پر قرآن نظر آیا۔ تکبیر، نعرے رسالت، عاشق اعلیٰ حضرت، حسن غوث پاک۔ حضرات، قرآن کو دیکھنا بھی ثواب، قرآن کو چھونا بھی ثواب، قرآن کو پڑھنا بھی ثواب، قرآن کو گھر میں رکھنا بھی ثواب، اور قرآن کو محبت سے چومنا بھی ثواب۔ اب یہیں سے عقیدہ لے لیں، جب قرآن کو چومنا ثواب ہے تو صاحب قرآن کے نام مبارک پر اپنی انگلیوں کو چومنا بھی ثواب ہے۔ اب میں اپنے بڑوں کی دعاؤں کا طلبگار ہوں، زبان چھوٹی ہے مگر بات بہت بڑی کرنے کی جسارت کر رہا ہوں۔ وہ قرآن جو 30 پاروں میں ہے، وہ قرآن جو حافظ کے سینے میں ہے، وہ قرآن جو ہمارے اور آپ کے گھروں میں ہے، وہ قرآن جو ہماری مسجدوں میں ہے، وہ قرآن جو ہمارے مدرسوں اور خانقاہوں میں ہے، مگر اب زید اشرف کا جملہ سن کر اپنی دعاؤں سے نوازے۔ ایک وہ بھی قرآن جو جستان میں ہے، اور ایک وہ بھی قرآن جو سیدہ عائشہ کے مکان میں ہے، ایک وہ بھی قرآن جو حافظ کے سینے میں ہے، اور ایک وہ بھی قرآن جو مدینے میں ہے، اور ایک وہ بھی قرآن جو مومن کی زبانوں پر ہے، اور ایک وہ بھی قرآن جو صحابہ کی آنکھوں میں ہے۔ اب جملہ سنیں، اس قرآن کو کلام اللہ کہتے ہیں تو اس قرآن کو محمد رسول اللہ کہتے ہیں۔ یہ بھی قرآن، وہ بھی قرآن، یہ بھی قرآن، وہ بھی قرآن، یہ قرآن بھی اعلیٰ، وہ قرآن بھی اعلیٰ، یہ قرآن بھی بالا، وہ قرآن بھی بالا، یہ قرآن بھی نرالا، وہ قرآن بھی نرالا، یہ قرآن بھی سچا، وہ قرآن بھی سچا، یہ قرآن بھی حسین، وہ قرآن بھی حسین، یہ قرآن بھی لائق، وہ قرآن بھی لائق، یہ قرآن بھی عزت والا، وہ قرآن بھی عزت والا، یہ قرآن بھی مقام والا، وہ قرآن بھی مقام والا۔ مگر اب زید اشرف کا جملہ سن کر اپنی دعاؤں سے نوازے۔ یہ قرآن بھی حسین جو 30 پارے والا ہے، اور وہ قرآن بھی حسین جو وضحا کے چہرے والا ہے۔ یہ بھی قرآن، وہ بھی قرآن، یہ بھی قرآن، وہ بھی قرآن، مگر فرق یہ قرآن لفظ، وہ قرآن معنی، یہ قرآن ہدایت، وہ قرآن ہادی، یہ قرآن مدد، وہ قرآن تشریف، یہ قرآن تشریف، وہ قرآن تقدیر، یہ قرآن کنایا، وہ قرآن تعریف، یہ قرآن دعویٰ، وہ قرآن تدلیل، یہ قرآن ہدایت، وہ قرآن ہدی للناس، یہ قرآن نور، وہ قرآن سراج منیر، یہ قرآن رحمت، وہ قرآن رحمت للعالمین۔ اس قرآن کے پارے حسین، اس قرآن کے نظارے حسین، اس قرآن کی صدریں کالی، اس قرآن کی زلفیں کالی،
को चुम कर अकीदे की बात करूं। जब बच्चा हाफिज साहब के पास आए और आकर कुरान खोले, तब हाफिज साहब कहेंगे पढ़ो कुरान, तो बच्चा कहेगा हाफिज साहब मुझे कुरान पढ़ना नहीं आता। तब हाफिज साहब कहेंगे अभी पढ़कर कुरान, पहले जाकर नूरानुल कायदा लेकर आ, पहले कायदा समझेगा तब जाकर कुरान पढ़ेगा। हज़रात, कुरान समझने के लिए हमें अलिफ बा ता सा की तख्ती को समझना होगा। कुरान समझने के लिए हमें हुरूफ़े तहज्जी को समझना होगा। मैंने कहा मेरे मौला, तेरा महबूब भी तो कुरान है, तेरा रसूल भी तो कुरान है, और तेरा महबूब भी तो कुरान है, तेरा रसूल भी तो कुरान है। उस कुरान को समझने के लिए हमें क्या समझना होगा? सब जवाब मिला ज़ैद अशरफ। इस कुरान को समझने के लिए हमें अलिफ से या की तख्ती को समझना होगा, और उस कुरान को समझने के लिए हमें अबू बकर के अलिफ से अली के या की खिलाफत को समझना होगा, और जिसने अलिफ से या की तख्ती को समझ लिया वो कुरान समझ लेगा, और जिसने अबू बकर के अलिफ से अली के या की खिलाफत को समझ लिया वो साहिबे कुरान को समझ लेगा। वमा अलैना इल्लल बलाग। माशाअल्लाह, जिंदाबाद। कोई क्या आएगा सरकार के ऐलान के आगे, कोई क्या आएगा सरकार के ऐलान के आगे।